बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वालों में दो बड़ी तब्दीलियाँ और हैरान कुन तब्दीलियाँ पैदा होती हैं जब वो दरूद पाक की कसरत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं। दरूद पाक की ये हैरान कुन फ़जीलत आपके साथ बयान करने का मकसद ये है कि आप लोग हमेशा दरूद पाक से अपना दामन जोड़ कर रखें। आपका शौक़, आपकी लगन, आपका जज्बा हमेशा कायम दायम रहे। तो ये जो आज की दो बड़ी तब्दीलियां हम बयान करने जा रहे हैं, इन दो बड़ी तब्दीलियों को अहले दरूद अच्छी तरह से समझ सकते हैं, जान सकते हैं और पहचान भी सकते हैं कि जब उन्होंने दरूद शरीफ की कसरत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया तो ये तब्दीलियां उन्होंने वाकई अपनी ज़िंदगी में, अपने मजाज में देखीं। देखें, दरूद पाक एक ऐसी अजीम इबादत है कि अल्लाह पाक और उसके फ़रिश्ते भी नबी पर दरूद भेजते हैं और ईमान वालों को भी हुक्म अल्लाह पाक देता है कि तुम भी नबी पर दरूदो सलाम भेजो। और जब हम ये ज़िक्र, ये अमल, ये वजीफ़ा अपनी ज़िंदगी में इतनी बार करते हैं, इतनी कसरत के साथ करते हैं, तो हजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम की मोहब्बत का अक्स आपको अपने वजूद में नज़र आना शुरू हो जाता है। जब आप मोहब्बत के साथ, ताज़ीम, अदब और यकसुई के साथ जब दरूद पाक पढ़ते हैं ना, तो फिर आपको फैज़ मिलना शुरू हो जाता है। और जब फैज़ मिलता है ना, तो फैज़ इस सूरत में कि आपको अपने मजाज में कुछ तब्दीलियाँ देखने को मिलती हैं। सबसे पहले आपका बातिन जो है ना वो बदलना शुरू हो जाता है, और जब बातिन बदलता है तो फिर वो ज़ाहिर में चीज़ें महसूस होती हैं। फिर आप ख़ुद भी महसूस करते हैं कि ये तब्दीलियाँ वाकई मैंने अपने अंदर महसूस की। और दरूद शरीफ पढ़ने वालों में ये दो तब्दीलियाँ ज़रूर आती हैं। ज़रा गौर कीजिएगा, मेरा अपना ज़ाती तजुर्बा है कि जब दरूद पाक की कसरत हर वक्त इंसान की ज़ुबान पर रहती है ना, और इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुबान पर जब जारी रहता है ना, तो फिर क्या ही खूबसूरत इंसान के वजूद में तब्दीलियाँ आती हैं। इंसान की सोच में, ख़याल में, गुमान में, उसकी शख्सियत, उसकी पूरी तबीयत बदल कर रह जाती है। पहली तब्दीली जो मैंने बहुत करीब से महसूस की वो तब्दीली है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाला आहिस्ता आहिस्ता सखी हो जाता है। ज़रा इस बात पर गौर कीजिएगा, अगर ये तब्दीली आपने अपने अंदर देखी है ना तो बताइएगा ज़रूर। दरूद शरीफ पढ़ने से पहले इंसान की सोच क्या थी? जब दरूद पाक की कसरत ज़िंदगी में शामिल हुई तो अब आपका मजाज कैसा बन चुका है? उस मजाज में जो बड़ी तब्दीली वो सखावत है। आप सखी हो जाते हैं, आप अपनी ज़रूरतों पर दूसरों की ज़रूरत को तरजीह देने लगते हैं। ये एहसास आपके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म, उसके करम और उसके फ़ज़ल से पैदा कर दिया जाता है। आप सखी इसलिए हो जाते हैं कि अगर आपकी अपनी ज़रूरत है ना, और किसी और ने भी आपसे किसी अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए आपके सामने सवाल किया है ना, तो यकीन माने आप अपनी ज़रूरत को साइड पे कर देंगे, आप सामने वाले की ज़रूरत को पूरा करेंगे। ये आपकी सखावत का आहिस्ता आहिस्ता आगाज़ होना शुरू हो जाता है। अल्लाह पाक सखी इंसान को पसंद करता है, और जिसे फिर वो अपने हबीब के ज़िक्र के लिए चुन ले वो तो फिर अल्लाह का पसंदीदा ही होता है ना। तो पसंदीदा चीज़ें, पसंदीदा सिफ़तें इंसान में पैदा होना शुरू हो जाती हैं, और उसमें ये एक सिफ़त है कि इंसान सखी हो जाता है। अगर आपने भी अपने हाथ को खुला देखा है ना, कि आप खुला दूसरों पर ख़र्च करते हैं, दूसरों को खिलाने पिलाने में ख़र्च करते हैं, दूसरों की मेहमान नवाजी में खुला ख़र्च करते हैं, किसी को ज़रूरत को पूरा करने के लिए खुला ख़र्च करते हैं, तो फिर समझ जाएं कि ये दरूद शरीफ की कसरत का असर और फैज़ है जो अल्लाह पाक ने आपको अता किया है, कि आपका हाथ देने वाला बना दिया है। और आप हमेशा कोशिश करेंगे कि मैं हमेशा लोगों को दूं। अगर कोई मुझसे सवाल करता है तो उस सवाल करने वाले के जहन में भी तो अल्लाह पाक ने आपका ख्याल डाला है ना, तो उसने आपसे सवाल किया, और अगर आपने उसकी ज़रूरत पूरी कर दी तो आपको इतनी दिली खुशी महसूस होती है कि उसका गुमान भी नहीं हो सकता। दूसरी बड़ी तब्दीली जो आप अपने तबीयत, अपनी शख्सियत में महसूस करते हैं, वो बड़ी प्यारी तब्दीली है।
آپ کا مزاج اب دھیما ہونا شروع ہو گیا ہے، ایک مدھم سی طبیعت آپ کو اپنی اب محسوس ہوتی ہے۔ اب وہ پہلے والا سٹیمنا، اب وہ پہلے والی برداشت، جیسے کہ انسان بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہو جانا، یا غصہ بہت جلدی آ جانا، یا اگر کسی نے کوئی ایسی مزاج کے خلاف بات کر دی تو فوراً سے اس کا ریئیکٹ کرنا، اب یہ چیزیں آپ کے اندر نہیں ہیں۔ اب یہ مزاج آپ کا نہیں رہا۔ جیسے جیسے درود پاک کی کثرت آپ کی زندگی میں شامل ہوئی، آپ کی طبیعت کو نرم اور ملائم بنا دیا گیا۔ اب آپ پہلے کی طرح ریئیکٹ نہیں کرتے، آپ اب پہلے کی طرح رد عمل نہیں دیتے۔ اب آپ کسی کی بات سن بھی لیتے ہیں نا، اگر آپ کو ناگوار بھی گزرتی ہے نا، تو آپ مسکرا دیتے ہیں، اس کو اتنا دل پر بھی نہیں لیتے اور اس کو اتنی اہمیت بھی نہیں دیتے۔ یہ ہے آپ کے مزاج کے اندر نرمی اترنا، اور یہ نرمی تب اترتی ہے جب آپ کا دل نرم ہوتا ہے، اور دل نرم تب ہوتا ہے جب یہ روشن ہوتا ہے، اور روشن تب ہوتا ہے جب اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر اترتا ہے۔ تو یہ تبدیلی بھی آپ نے ضرور بتانی ہے کہ جی واقعی اب ہمارا مزاج بہت دھیما ہو گیا، بہت نرم ہو گیا، بہت ملائم ہو گیا۔ اب پہلے جیسا وہ ہم ریئیکشن نہیں دیتے جیسے درود پاک پڑھنے سے پہلے ہماری طبیعت ہوا کرتی تھی، اب وہ چیز ہمارے اندر نہیں رہی۔ اب ہم بہت پولائٹ انداز میں اگلے کو جو ہے وہ ڈیل کرتے ہیں، فیس کرتے ہیں، اس کو جواب دیتے ہیں۔ یہ دو بڑی تبدیلیاں، ایک آپ کا ہاتھ کھلا ہو جاتا ہے، سخاوت آپ کے اندر پیدا کر دی جاتی ہے، اور دوسرا آپ کی طبیعت کو مدھم، ملائم، نرم اور دھیما بنا دیا جاتا ہے۔ اور یہ درود پاک کا بہت بڑا ناظرین محترم فیض ہے جو آپ کو ملتا ہے اگر آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں۔ یہ دو بڑی تبدیلیاں اگر اہل درود نے اپنے اندر محسوس کی ہیں نا، اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ کے درود پاک کا یہ سفر جاری رہا تو آپ یہ دو تبدیلیاں اپنے اندر ضرور محسوس کریں گے۔ ایک مقام آئے گا جہاں پر آپ سخاوت کو اپنے اندر محسوس کریں گے، جہاں آپ اپنے آپ کو بہت ایک نرم مزاج انسان محسوس کریں گے کہ اب آپ پہلے جیسے نہیں رہے، اب آپ کا ہاتھ کھلا ہو گیا، اب آپ کو اللہ نے سخی بنا دیا، اور اللہ پاک نے آپ کے مزاج کو دھیما بنا دیا۔ یہ دو بڑی تبدیلیاں اگر آپ کو مل گئی ہیں، محسوس ہو رہی ہیں، تو تب بھی بتانا ہے آپ نے، اور اگر ابھی نہیں بھی ملی نا تو یہ فیض آپ کو جلد جاری کر دیا جائے گا جب آپ درود پاک کی کثرت کو اور زیادہ اپنی زندگی میں شامل کریں گے۔ تو بتانا ضرور ہے تاکہ یہ بات حقیقت ہو جائے دوسرے سننے والوں کے لیے بھی، دوسرے دیکھنے والوں کے لیے بھی، کہ کیا واقعی درود پاک کی اثرات اس قدر آپ کی طبیعت، آپ کے مزاج پر اترتے ہیں، اس قدر آپ کو فیض ملتا ہے کہ اتنی خوبصورت صفتیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں انسان کے اندر، اور یہ صرف اور صرف حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت کا عکس اترتا ہے آپ کے اندر جب آپ محبت سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو یاد کرتے ہیں، ان کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہیں۔ تو اگر یہ چیزیں محسوس ہوتی ہیں تو آپ نے ضرور بتانا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں اہل درود کی نظر ہے کہ میری بساط ہی کیا تھی آپ کے عشق کے سامنے، یہ تو آپ کی نظر کا فیض ہے کہ کمال ہو گیا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔